बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइन। मकबूजा कश्मीर में अमरनाथ यात्रा के दौरान सिक्योरिटी हाई अलर्ट। चीन और पाकिस्तान की गैरमामूली नकलो हरकत ने भारत को परेशान कर दिया। मकबूजा कश्मीर में अमरनाथ यात्रा का आगाज हो चुका है और इस बार सिक्योरिटी को इंतहाई सख्त कर दिया गया है। भारतीय आर्मी चीफ खुद वादी में मौजूद हैं और हिफाजती इकदाम का जायजा ले चुके हैं। मगर नाजरीन, अमन व अमान की दुआ के साथ हम ये भी देख रहे हैं कि जैसे ही यात्रा शुरू हुई, वादी में भारतीय अफवाज पर हमलों की खबरें भी सामने आने लगी हैं। किश्तवाड़ के इलाके में सिक्योरिटी फोर्सेस और मुबैना दहशतगर्दों के दरमियान शदीद फायरिंग का तबादला हुआ है। भारतीय मीडिया का दावा है कि 2 से 3 पाकिस्तानी दहशतगर्द जिनका ताल्लुक जैश मोहम्मद से जोड़ा जा रहा है, इस झड़प में महसूर हैं। उधर पाकिस्तान की अफवाज फ़ज़ाइया और बहरिया हाई अलर्ट पर हैं। खुफिया ज़राए गैर मामूली नकलो हरकत की निशानदही कर रहे हैं। चीनी मुदाखलत की इतलात भी सामने आ रही हैं। बताया जा रहा है कि चीन गिलगित बल्तिस्तान के करीब एक एयरपोर्ट तामीर कर रहा है, जिस पर भारत के अंदर शदीद रद्दअमल सामने आया है। हत्ता के अपोजिशन जमातें भी हुकूमत को तनकीद का निशाना बना रही हैं। इस दौरान खबरें ये भी हैं कि चीन ने भारत का 75% पानी रोक लिया है, जो नई कशीदगी को जन्म दे सकता है। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक ये सूरत हाल इस वक्त हो रही है जब खित्ता पहले ही 2 एटमी ताकतों के दरमियान तनाव का शिकार है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। यूक्रेन का बड़ा हमला, रूसी नेवी का डिप्टी कमांडर हलाक, प्यूटन और डोनाल्ड ट्रंप की हंगामी गुफ्तगू। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक रूस ने यूक्रेन पर कई मरतबा बैलिस्टिक मिसाइल हमले किए, लेकिन इसके बावजूद यूक्रेन ने एक ज़बरदस्त जवाबी वार किया है। इस हमले में यूक्रेन ने रूसी नेवी के डिप्टी कमांडर मेजर जनरल मिखाइल गुडकोव को हलाक कर दिया है। इतलात के मुताबिक ये हमला रूस के क्रिज रीजन में किया गया, जहां एक अहम मिसाइल बैटरी प्लांट को भी निशाना बनाया गया है, जो बैलिस्टिक मिसाइल्स के लिए बैटरीज, गाइडर्स और दीगर सिस्टम्स तैयार करता था। यूक्रेन के मीडिया के मुताबिक ये रूस के जंगी निज़ाम को शदीद नुकसान पहुंचाने वाला हमला था। इसके जवाब में रूस ने एक ही दिन में ओडिशा पर 2 बार मिसाइल हमले किए, जिनमें शहरियों की हलाकत और बंदरगाह को नुकसान पहुंचने की इतलात सामने आई हैं। इस तनाजुर में एक और बड़ी खबर यह है कि रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता हुआ है। दोनों रहनुमाओं के दरमियान 1 घंटा से ज्यादा बातचीत हुई। तर्जुमान क्रेमलिन के मुताबिक बातचीत में यूक्रेन जंग के जल्द खात्मे के इम्कान पर गौर किया गया। पुतिन ने डोनाल्ड ट्रंप से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि रूस यूक्रेन तनाज़ा के सफारती हल में दिलचस्पी रखता है। रूस यूक्रेन में अपने अहदाफ से पीछे नहीं हटेगा। रूस मुज़ाकरात जारी रखने के लिए भी तैयार है। मास्को इस जंग की बुनियादी वजह को दूर करने पर तवज्जो मरकूज रखेगा। दूसरी तरफ यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की ने ऐलान किया है कि यूक्रेन एक अमेरिकी कंपनी के साथ मिलकर 2025 तक लाखों ड्रोन्स तैयार करेगा। इस सिलसिले में एक मुश्तरका मुआहदे पर दस्तखत हो चुके हैं। उधर अमेरिकी हुकूमत की जानिब से फौजी शिपमेंट्स रोकने की खबर भी सामने आई है, जिस पर यूरोपीय यूनियन और यूक्रेन दोनों को शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। इतलात हैं कि ज़ेलेंस्की और डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान भी एक कॉल मुतवक्का है ताकि इस मामले पर वजाहत ली जा सके। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। फ़लस्तीनी मज़ाहमती तंजीम हमास ने हालिया जंगबंदी की तजवीज़ पर गौर करते हुए दीगर फ़लस्तीनी ग्रुपों से मुशावरत का आगाज़ कर दिया। फ़लस्तीनी मज़ाहमती तंजीम के तर्जुमान के मुताबिक मुशावरत का अमल जारी है और तमाम मकालमे मुकम्मल होने के बाद बाज़ाब्ता जवाब दिया जाएगा। तर्जुमान ने कहा है कि हमास तमाम फैसले फ़लस्तीनी अवाम के मफादात को मद्देनज़र रखते हुए करेगी। जंगबंदी की ये तजवीज़ बैनुल-अक़वामी साज़शों के ज़रिए सामने आई है, जिसमें फौरी फायरबंदी, कैदियों का तबादला और इंसानी इमदाद की फराहमी शामिल है। इलाकाई मुबस्सिरीन इस पेशरफ्त को मस्बत करार दे रहे हैं। ताहम हतमी फैसले का इन्हिसार फ़लस्तीनी ग्रुपों के दरमियान इत्तफ़ाक़ राय पर है। बैनुल-अक़वामी बरादरी की जानिब से मुज़ाकरात की हमायत की जा रही है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिका और ईरान के दरमियान जौहरी मुज़ाकरात अगले हफ्ते ओस्लो में होने का इम्कान है।
جو دونوں ممالک کے تعلقات میں اہم سنگ میل ثابت ہو سکتے ہیں۔ خبرساں ادارے رویٹرز کی رپورٹ کے مطابق امریکی ایلچی اسٹیو وکٹوف اور ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی میں ملاقات طے ہے، تاہم اوسلو میں متوقع جوہری مذاکرات کے لیے حتمی تاریخ کا اعلان بھی نہیں ہوا۔ رپورٹ کے مطابق امریکہ اور ایران نے تاحال ملاقات کی سرکاری تصدیق نہیں کی ہے، لیکن اگر یہ ملاقات ہوئی تو ایران پر امریکی حملے کے بعد پہلا براہ راست رابطہ ہوگا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ مذاکرات کا مقصد جوہری معاہدے کی بحالی پر بات چیت کا آغاز ہے۔ ملاقات کی تجویز کو خطے میں تناؤ کم کرنے کی کوشش قرار دیا جا رہا ہے۔ وکٹوف اور اراغچی نے ایران اور اسرائیل کے درمیان ہونے والی 12 دن کی جنگ کے دوران اور بعد میں براہ راست رابطہ قائم رکھا ہے، جس کا اختتام امریکہ کی طرف سے کیے گئے سیز فائر معاہدے کے ذریعے ہوا تھا۔ عمانی اور قطری ثالثوں نے بھی دونوں فریقین کے درمیان رابطوں کو فروغ دینے پر اہم کردار ادا کیا تھا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، روس نے طالبان حکومت کو باضابطہ تسلیم کر لیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق روس نے باضابطہ طور پر افغانستان میں طالبان حکومت کو تسلیم کرنے کا اعلان کر دیا۔ روسی حکومت نے افغانستان کے نئے سفیر کی اسناد قبول کر لی۔ روسی سفیر نے ملاقات کے دوران وزیر خارجہ امیر خان متقی کو سرکاری طور پر فیصلے سے آگاہ کر دیا۔ اس پیش رفت کو خطے میں بڑی سفارتی تبدیلی قرار دیا جا رہا ہے، جو طالبان حکومت کی بین الاقوامی سطح پر پذیرائی کے تناظر میں اہم سنگ میل ہے۔ افغان وزارت خارجہ نے روسی فیصلے کو خوش آئند قرار دیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، مزید عرب ممالک ابراہم معاہدے کا حصہ بنیں گے، 5 جنگی رکوائیں نوبل انعام کے لیے بہترین امیدوار ہوں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے بڑا پیغام جاری کر دیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ دنیا میں 5 جنگی رکوائیں اس لیے امن کے نوبل انعام کے لیے بہترین امیدوار ہوں۔ امریکہ کے 250ویں یوم آزادی کے موقع پر عوام سے خطاب کے دوران ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ ہم نے پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ کو رکوایا، ہم نے ایٹمی جنگ رکوائی جو جلد شروع ہونے والی تھی۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا مزید کہنا تھا کہ انہوں نے کوسوو اور سربیا کے درمیان جنگ ختم کروائی، اس کے علاوہ کانگو اور روانڈا کے درمیان جنگ بھی رکوائی۔ دنیا کو تسلیم کرنا ہوگا کہ ہم امن کے علمبردار ہیں۔ امریکی صدر کا کہنا تھا کہ مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ ایک اسکول کے پروفیسر کو امن کا نوبل انعام کیوں دیا جاتا ہے جسے کوئی جانتا تک نہیں۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے خطاب میں امریکی فوج کی طاقت پر مکمل اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے پاس دنیا کی بہترین فوج، جدید ترین طیارے اور وہ اسلحہ ہے جس کا دنیا میں کوئی مقابلہ نہیں۔ ہمارے طیارے نے 37 گھنٹوں تک مسلسل پرواز کر کے نیا ریکارڈ بنایا۔ امریکی صدر کا کہنا تھا کہ بگ بیوٹی بل کے ذریعے عوام کو تاریخی ٹیکس ریلیف ملے گا، سرحد سے غیر قانونی داخلے کو مکمل بند کر دیں گے۔ امریکی تاریخ کا سب سے بڑا ڈیپورٹیشن پلان شروع کر دیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ حماس کی جانب سے جنگ بندی معاہدے پر رضامندی کا جلد پتہ چل جائے گا۔ مزید کئی عرب ممالک ابراہم معاہدے کا حصہ بنیں گے۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن کے ساتھ ہونے والی بات چیت پر مایوسی ہوئی، مجھے نہیں لگتا روسی صدر جنگ روکنا چاہتے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، غزہ میں زندگی کی آخری امیدیں بھی مٹ رہی ہیں، انتونیو گوتریس نے خبردار کر دیا۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس کا کہنا ہے کہ غزہ میں بقا کی آخری امیدیں بھی دم توڑتی جا رہی ہیں۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس نے غزہ کی صورتحال پر شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اگر ایندھن غزہ نہ پہنچایا گیا تو اس کے سنگین نتائج برآمد ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ ایندھن کی عدم فراہمی کے باعث نوزائیدہ بچوں کے لیے انکوبیٹر بند ہو جائیں گے، ایمبولینسز مریضوں تک نہیں پہنچ سکیں گی اور پانی کو صاف کرنا ممکن نہیں رہے گا۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ اقوام متحدہ فلسطینیوں کو انسانی امداد فراہم کرنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے، مگر رسائی میں رکاوٹیں بحران کو مزید سنگین بنا رہی ہیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔